वीडियो को लाइक करके आगे शेयर जरूर कर देना। दुनिया हमसे प्यार करती है, लेकिन शायद अब हमें अपने आप से प्यार न रहा, इसलिए कि जो इतना प्यार करने वाले मुस्तफा को भूल जाए वो प्यार के काबिल नहीं है। तेरी वहशतों से ऐ दिल मुझे क्यों न आर आए, तू उन्हीं से दूर भागे जालिम, तू उन्हीं से दूर भागे जिससे तुझ पे प्यार आए। खुदा को देखने की कैफियत बयान करूं जो बेकैफ देखते हैं। जनाबे मूसा ने कहा मौला तुझे देखना चाहता हूँ, जवाब या नहीं देख सकता। 9 बार इसरार किया तो कहा देख मूसा, तवज्जो फरमाता हूँ, बहुत कीमती बात, अपने आका की मोहब्बत को महसूस कर लो। इसी पे शायद गुफ्तगू का इख्तिताम करूंगा। बहुत तवज्जो के साथ इसे दिल के निया खाने में लेकर के जाओ। खुदा को देखना क्या है, आका की मोहब्बत का एहसास कर लो, आज कर लो आज, वरना फिर कभी नहीं कर सकोगे। मूसा अलैहिस्सलाम ने 9 बार कहा तुझे देखना चाहता हूँ। कहा मूसा 70,000 पर्दों के पीछे से एक तजल्ली करता हूँ पहाड़ पर, अगर देख सकता है तो देख ले। 70,000 पर्दों के पीछे से एक तजल्ली की। कितने 70,000 पर्दों के पीछे से। वो पर्दे जमीन आसमान की तरह नहीं थे, वो खुदाई जाने कैसे पर्दे थे, लेकिन एक तजल्ली की तो मूसा अपने आप को भूल गए। मूसा को अपना आप याद न रहा, मूसा अपने आप को भूल गए। अरे जो 70,000 पर्दों के पीछे से तजल्ली को महसूस करे, देखे तो देख न सके, अपने आप को भूल जाए। अरे जहां लोग अपने आप को भूल जाते हैं, मेरे नबी ने 70,000 पर्दों के पीछे से नहीं, जहां पर्दे नहीं थे वहां से देखा और अपने आप को याद रखा या न रखा, ये बहस में मैं नहीं जाता, लेकिन मुझे और तुमको याद किया। और कैसे याद किया, ये इंतहाई मोहब्बत है, अपने आप से भी ज्यादा मोहब्बत है। सैयदा फातिमा ने पूछा बाबा मैं आपके कलेजे का टुकड़ा नहीं। फातिमा बिल्कुल तुम मेरे कलेजे का टुकड़ा है। बाबा मेराज पर गए तो उसकी कोई दास्तान तो बताएं। सबको जो बताया वो नहीं सुनना चाहती, जो राज की बात की वो सुनना चाहती हूँ। तो आका ने कहा बेटी सब राज की बातें तो न बताऊंगा, मेरे अल्लाह ने मना किया है। एक बात तुझे बता देता हूँ। कहा बाबा वो क्या है। जब मैं अपने अल्लाह के कुर्ब में पहुंचा, जहाँ काबा कौसैन की हदें टूट गई, 1-2 नहीं 70,000 मर्तबा मेरे अल्लाह ने मुझसे कहा हबीब मांग, क्या मांगता है, महबूब मांग, क्या मांगता है, हबीब सवाल कर, क्या मांगता है। आज तुझे बुलाया ही है देने के लिए। सैयदा ने कहा बाबा आपने क्या क्या मांगा फिर। आका कहते बेटी उसने 70,000 बार कहा मांग, क्या मांगता है। मैंने 70,000 के जवाब में एक ही जवाब दिया, मौला मेरी उम्मत को बख्श दे, मेरी उम्मत को बख्श दे, मेरी उम्मत को मेरे हवाले कर दे। फिर मेरे करीब ने फरमाया महबूब और कुछ मांग ले मौला उम्मत। तो इरशाद हुआ हबीब कयामत की फिक्र न करना, कयामत का दिन होगा, तेरे सर ताजे शफात सजाऊंगा और तू जिसको चाहेगा उसका अमल नहीं देखूंगा प्यारे, तेरी सूरत देखकर उसे जन्नत में दाखिल। अब मैं तुमसे पूछता हूँ, जो खुदा को देखकर हमें नहीं भूला, तवज्जो चाहता हूँ बहुत गौर से, अगर इश्क रसूल का जर्रा भी है तो उसका वास्ता तवज्जो से। जो खुदा को देखकर, वो रसूल होकर, जो खुदा को देखकर हमें नहीं भूला, हम गानों को देखकर उन्हें भूल गए, हम फिल्मों को देखकर उन्हें भूल गए, हम इंटरनेट की रातों को में उन्हें भूल गए, हम किसी के जुल्फ रुखसार को देखकर उन्हें भूल गए। बताओ जालिमों महबूब का हक था यही, जालिमों महबूब का हक था यही। इश्क के बदले अदावत कीजिए। जो खुदा को देखकर हमें न भूला, हम गुनाहों में उन्हें भूल गए। सुन्नी दावत इस्लामी इनकलाब इश्क रसूल की तहरीक है। अगर जमाने में इनकलाब पैदा करना है, आज तलवारों का दौर नहीं, आज किरदार का दौर है, आज कैरेक्टर का दौर है। पलटो मुस्तफा करीम की तरफ, पलटो मकीने गुंबदे खजरा की तरफ। आज के बाद हमारे हाथों में नाविल नहीं,
آج کے بعد ہمارے ہاتھوں میں تسبیح ہوگی، انٹرنیٹ پر بیٹھو ضرور بیٹھو، لیکن زنا کے مناظر دیکھنے نہیں۔ انٹرنیٹ کے ذریعے سے آپ دین کی خدمت کر سکتے ہو۔ میں انٹرنیٹ کے بارے میں اتنا زیادہ نہیں جانتا، لیکن ہمارے برادر بزرگ بلبل باغ مدینہ قاری رضوان صاحب قبلہ اگر انہیں وقت ملے گا تو یہ آپ کی رہنمائی کریں گے کہ آپ انٹرنیٹ کے ذریعے دین کی کس طرح خدمت کر سکتے ہیں۔ یہودیوں کی الگ الگ ویب سائٹ ہے، عیسائیوں کی جس پر حضور پر اعتراضات ہیں، حضور کے لیے گالیاں ہیں، آقا کریم کے لیے حفوات اور بکواس ہے۔ اگر کسی کو آقا کی بارگاہ سے معرفت نہ ملی ہو، یہ ساری چیزیں پڑھ کر کے وہ گمراہ ہو جائے گا، آقا سے بدزن ہو جائے گا۔ اے سنی نوجوانوں، کب تک عشق کے دعوے کرتے رہو گے؟ میدان عشق میں قدم تو رکھو۔ کنارے سے کبھی طوفان کا اندازہ نہیں ہوتا، ساحل کے کنارے کھڑے ہو کر، سمندر کے کنارے ساحل پر کھڑے ہو کر تم اٹھتی ہوئی موجوں کو کب تک دیکھتے رہو گے؟ آؤ عشق مصطفیٰ کے سمندر میں غوطہ زن ہو جائے۔ یہ وہ دریا ہے جو نکل گیا وہ ناکام ہو گیا، اور جو ڈوب گیا وہ پار لگ گیا۔ آئیے ہم سب ڈوب جائیں عشق مصطفیٰ کے سمندر میں، غوطہ لگا دیں اور ایک دوسرے کا ہاتھ میں ہاتھ ملا کر، ہاتھ میں ہاتھ تھام کر، سنی دعوت اسلامی سے منسلک ہو کر ہم زمانے میں انقلاب پیدا کر دیں۔ یہ تحریک کسی سلسلے کی تحریک نہیں، یہ تحریک کسی فرد واحد کی تحریک نہیں، یہ تحریک مکین گنبد خضرا کی تحریک ہے، یہ تحریک ہر عاشق رسول کی تحریک ہے۔ آؤ ہاتھ میں ہاتھ ملاؤ، سمندر کے کنارے کھڑے ہو کر موجوں کا تماشائی نہ بنو، ورنہ کبھی عشق مصطفیٰ کا سیب تمہارے ہاتھ نہیں لگے گا۔ آؤ اس میں ڈوب جائے جس میں غوث الاعظم نے ڈوبنے کا نعرہ دیا ہے، جس میں غریب نواز نے ڈوبنے کا حکم دیا ہے، جس کے عشق میں ڈوبنے کے لیے امام حسین نے اپنے گھر کا بچہ قربان کر دیا ہے۔ آؤ دیہات محنت کریں، جو کلمہ نہیں جانتے انہیں کلمہ سکھائیں، جو نماز نہیں جانتے انہیں نماز سکھائیں، اور پوری قوم کو مصطفیٰ کریم کے قدموں میں لے آئیں۔ یہ عہد کریں نہ آج کے بعد گناہ کریں گے، نہ گناہ ہونے دیں گے۔ خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے، خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیری بحر کی موجوں میں اضطراب نہیں۔